जमात इस्लामी समेत दीगर की बल्दियाती इंतखाबात न करवाने के खिलाफ दरख्वास्तें। जमात इस्लामी लाहौर के अमीर सियामुद्दीन अंसारी समेत दीगर की दरख्वास्तों पर समाअत आज होगी। हाई कोर्ट ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब को भी ज़ाती हैसियत में तलब कर रखा है। पंजाब में बल्दियाती इलेक्शन नहीं करवाए जा रहे। आइन के आर्टिकल 140 के तहत बल्दियाती इलेक्शन करवाना लाजम है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ और आईसीसी T20 वर्ल्ड कप का पहला सेमीफाइनल आज कोलकाता में होगा। साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीमें मद्दे मुकाबिल जनूबी अफ्रीका इवेंट में नाकाबिल शिकस्त रहते हुए सेमीफाइनल में दाखिल। सुपर 8 मरहले में भारत, वेस्ट इंडीज और जिम्बाब्वे को शिकस्त रही। नॉकआउट मरहले में रदम बरकरार रखना जनूबी अफ्रीका के लिए चैलेंज। न्यूजीलैंड ने पहले मरहले में 3 मैचेस जीते। ईरान अमरीका कशीदगी, फ़ज़ाई हदूद की बंदिश से 116 परवाज़ें मनसूख। यूएई, बहरीन, कतर और कुवैत जाने वाली परवाज़ें बुरी तरह मुतासर। कराची एयरपोर्ट से दुबई, अबूधाबी और शारजा समेत 32 परवाज़ें मनसूख कर दी गईं। लाहौर एयरपोर्ट से खलीजी ममालिक के लिए मुकर्ररा 20 परवाज़ें फ़ज़ाई हदूद की बंदिश के बायस मुअत्तल। आईजी पंजाब में 43 पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादले कर दिए। हसन बिलाल को SDPO ऑपरेशंस रायवन तैनात कर दिया गया। आमिर मलिक SDPO ऑपरेशंस गाहना तैनात। अली अहमद को SDPO ऑपरेशन टाउनशिप तैनात कर दिया गया। राना अशफाक DSP इन्वेस्टिगेशन टाउनशिप तैनात। मोहम्मद इरफान भट्ट को SDPO मरी रावलपिंडी तैनात कर दिया गया। तकर्रुर और तबादलों का नोटिफिकेशन जारी। हड्डियों की दवा ओसाइलेक्स डी का जाली बैच पकड़ा गया। महकमा सेहत पंजाब ने बैच नंबर T22125 की फरोख्त पर फौरी पाबंदी आयद कर दी। जुलाई 2027 एक्सपायरी वाला मुतासरा बैच मार्केट से फौरी वापस लेने का हुक्म। फार्मेसी मालिकान और होल सेलर्स को ओसाइलेक्स डी की सप्लाई फौरी रोकने की हिदायत। ईरान अमरीका जंग के बायस दुनिया भर में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। खाम तेल की कीमतें मुसलसल बढ़ रहीं। खाम तेल की कीमत $82 फी बैरल तक पहुंच गई। जल्द जंग बंदी ना होने से खाम तेल $90 फी बैरल तक पहुंचने का खदशा। सूरत हाल यही रही तो पाकिस्तान में 15 मार्च को पेट्रोल के नरखों में 12 से 15 रुपए, डीजल की कीमत में 17 रुपए तक बढ़ने का खदशा है। जो लोग मेरी स्टोरी फॉलो कर रहे हैं ऑक्शन के, जो पहली ओरिजिनल ऑक्शन हुई थी मुल्तान सुल्तान्स की, तब से तो उनको याद होगा कि मैंने कहा था कि मैं सिर्फ मुल्तान सुल्तान्स की टीम खरीदने आया हूँ। तो इस वजह से जो पहली हैदराबाद और सियालकोट की भी ऑक्शन हुई उसमें मैंने हिस्सा नहीं लिया, क्योंकि हमेशा गोल यही था कि सिर्फ लेनी टीम है तो मुल्तान सुल्तान्स की लेनी है। लेकिन जो टैलेंटेड लड़के हैं अगर वो अच्छे हैं और स्पेशली अगर साउथ पंजाब से, तो उनको ज़रूर मौका मिलेगा। जनूबी पंजाब के क्रिकेट शायकीन के लिए बड़ी खुशखबरी। मुल्तान सुल्तान्स जौहर दिखाने के लिए तैयार। CEO मुल्तान सुल्तान्स गौहर शाह का कहना था कि जनूबी पंजाब से ताल्लुक ही हमारी टीम के नाम और विजन की असल बुनियाद है। मुल्तान सुल्तान्स टोटल क्रिकेट के तहत जारहाना खेल पेश करेगी। साहबजादा फरहान समेत पूरी टीम इस सीजन में मरकजी खिलाड़ी होंगे। शायकीन को इस सीजन में बेहतरीन और मयारी क्रिकेट देखने को मिलेगी। पैसे वर्कर्स के, मौज करेंगे अफसरान। सोशल सिक्योरिटी अफसरान को नवाजने के लिए अहम मंजूरी। पंजाब सोशल सिक्योरिटी में अफसरान को गाड़ियों के लिए बिला सूद कर्ज देने की पॉलिसी मुतारफ। 1 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत तक गाड़ियों के लिए बिला सूद कर्ज की सहूलत। कमिश्नर और वाइस कमिश्नर समेत मखसूस कैडर को स्कीम से फायदा होगा। कमिश्नर जुल्फिकार अली का कहना था पॉलिसी कवायद के मुताबिक सब अफसरान के लिए है। रेलवे की 8 ट्रेनों को आउटसोर्स करने का मंसूबा तीसरी बार भी नाकाम। निजी शोबे की जानिब से बेंचमार्क से भी कम बिड जमा कराई गई। ज़राए के मुताबिक रेलवे हेडक्वार्टर्स ने ट्रेनों की आउटसोर्सिंग का अमल रोक दिया। CEO रेलवे की जानिब से बेंचमार्क का जायजा लेने के लिए कमेटी बना दी गई। लाहौर में पानी और निकासी आब तक गैर मुसावी रसाई।
13 ملین آبادی کا شہر، فرسودہ واٹر سسٹم اور ٹوٹا نکاسی نظام شہریوں کے لیے چیلنج بن گیا۔ کم آمدن آبادیوں، کچی بستیوں، خواتین اور معذور شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ ماہر پبلک پالیسی ڈاکٹر امداد حسین کی تحقیق میں بیوروکریسی اور پرانی پالیسیاں بحران کی ذمہ دار قرار۔ مانسون میں سیلاب معمول، ماحولیاتی تبدیلی اور ناقص اربن پلاننگ سے مسائل میں اضافہ۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ جاری۔ واسا کے بوسیدہ ٹیوب ویلز پانی کی فراہمی میں کمی کر کے خزانے پر دباؤ ڈالنے لگے۔ پرانی مشینری کے باعث متعدد ٹیوب ویلز کی ڈسچارج کیپیسٹی میں نمایاں کمی ریکارڈ۔ بروقت اوور ہالنگ نہ ہونے سے پانی کے اخراج میں مسلسل کمی کا انکشاف۔ گزشتہ 3 برسوں میں ناکارہ ہونے والے ٹیوب ویلز تبدیل نہ کیے جا سکے۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کا کہنا تھا، ہر سال 50 ٹیوب ویلز تبدیل کیے جا رہے ہیں۔ توانائی کی بچت اور کارکردگی بہتر بنانے کی پالیسی پر عمل درآمد جاری ہے۔ سرکاری اسکولوں میں سالانہ امتحانات کی ڈیٹ شیٹ جاری۔ امتحانات کا آغاز 9 مارچ 2026 سے ہوگا۔ پہلی جماعت کا پہلا پرچہ انگلش، دوسری جماعت کا پہلا پرچہ جنرل نالج کا ہوگا، تیسری جماعت کا پہلا پرچہ اسلامیات اخلاقیات کا ہوگا، 7ویں جماعت کا پہلا پرچہ کمپیوٹر عربی کا ہوگا، 8ویں جماعت کا پہلا پرچہ ریاضی ہوگا۔ ناظرہ قرآن، ترجمات القرآن اور تجویدی قاعدہ بھی شیڈیول میں شامل۔ مریم نواز راشن کارڈ، رمضان نگہبان پیکج، راشن کارڈ نہ رکھنے والے سوشل سیکیورٹی سے رجسٹرڈ محنت کش بھی 10,000 روپے حاصل کر سکتے ہیں۔ بینک آف پنجاب نے 10,000 روپے حاصل کرنے کا طریقہ کار وضع کر دیا۔ بینک آف پنجاب کی جانب سے محنت کشوں کو 6 ہندسوں پر مشتمل ایک پن کوڈ بھیج دیا گیا ہے۔ ترجمان پیسی کا کہنا تھا، صوبے بھر میں پنجاب سوشل سیکیورٹی سے رجسٹرڈ 12 لاکھ سے زائد محنت کشوں کو 10,000 روپے نقد دیے جا رہے ہیں۔ ورکرز ویلفیئر فنڈ نے ڈیتھ اور ایجوکیشنل گرانٹس کے نئے SOPs جاری کر دیے۔ 7 سال کے بعد ورکرز کو ڈیتھ گرانٹس نہیں ملے گی۔ ورکرز کے ریٹائرمنٹ کے بعد بچوں کو ایجوکیشنل گرانٹس نہیں ملیں گی۔ ممبر WWF گورننگ باڈی سعد چودھری کہتے ہیں کہ نئے SOPs کو فوری واپس لیا جائے۔ میو ہسپتال میں آن لائن سسٹم کی خرابی، مریضوں کی مشکلات میں اضافہ، محکمہ صحت اسپیشلائزڈ اور پنجاب IT بورڈ کی کارکردگی پر سوالات۔ PITB اور SMIPU ڈپارٹمنٹ کا سافٹ ویئر ناکارہ، ڈاکٹرز اور مریض پریشان۔ OPD میں ادویات کی شدید قلت، 80% مریض ادویات سے محروم۔ آن لائن انٹری شو نہ ہونے پر مریضوں کو ادویات دینے سے انکار۔ طبی ماہرین کا کہنا تھا، سافٹ ویئر مسائل کے حل کے لیے PITB کا کوئی ڈیولپر موجود نہیں ہے۔ پارکنگ کمپنی سفید ہاتھی، کرپشن کا راج تاحال برقرار۔ پارکنگ کمپنی بورڈ قانونی تقاضوں پر عمل پیرا نہ ہو سکا۔ کمپنی بورڈ کے آزاد ممبران کی تعیناتی نہ ہونے سے آٹومیٹڈ سسٹم کی اصلاحات نہ ہو سکیں۔ بورڈ اجلاس نہ ہونے سے 8.5 کروڑ روپے غبن، درجنوں انکوائریاں بند ہونے کا انکشاف۔ ذرائع کے مطابق ماتحت نان ٹیکنیکل اسسٹنٹ مینیجر شیردل کو چیف فائنینشل آفیسر کا چارج دیا گیا۔ تعلیمی مقاصد کے لیے مختص گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی سیالکوٹ کی جگہ واپس لینے کے خلاف درخواست۔ عدالت کا سیکرٹری محکمہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کو درخواست پر جلد فیصلے کا حکم۔ ویمن یونیورسٹی کی جگہ لینے کے لیے انتظامیہ اجلاس منعقد کر رہی ہے۔ وکیل درخواست گزار لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس چودھری محمد اقبال نے درخواست پر سماعت کی۔